अस्सलाम वालेकुम। मेरी छोटी साली का रिश्ता तय हो गया था और उसकी शादी में सिर्फ 20 दिन बाकी रह गए थे। मैं बहुत परेशान था। मेरी इतनी आमदन नहीं थी कि मैं अपनी बीवी को शादी की शॉपिंग करवा सकूं। मेरी बीवी बहुत ज़िद करती थी। इसे कपड़े, जूते और मेकअप खरीदने का बहुत शौक था। हर रोज़ कोई ना कोई बहाना बनाकर मैं इसे टाल देता। आज मैं ऑफिस से आया तो मेरा जहन पहले ही उलझा हुआ था। ऊपर से मेरी बीवी मुझसे ज़िद करने लगी कि मुझे शॉपिंग पर लेकर जाओ। बाद में दर्जी कपड़े सिलाई करने के लिए नहीं लेगा और मैं अपनी बहन की शादी पर अच्छे कपड़े नहीं पहन सकूंगी। आप मुझे आज ही बाज़ार लेकर जाएं। अपनी बीवी की बात सुनकर मैं इसके साथ चल पड़ा, लेकिन मेरा जहन अभी तक ऑफिस के कामों में उलझा हुआ था। वो घूमती फिरती मुझे एक जूतों वाली दुकान पर ले गई। इस दुकान में स्टाइलिश और काफ़ी महंगे जूते थे। बीवी कहने लगी कि मैं शादी से पहले भी यहीं से जूते खरीदा करती थी। इस दुकान का मालिक मुझे बहुत कम पैसों में जूते दे दिया करता था। मैंने कहा कि ठीक है, तुम एक जूता खरीद लो, लेकिन 2000 से ज़्यादा महंगा जूता मत लेना। मेरे पास अभी ज़्यादा पैसे नहीं हैं। मगर मेरी बीवी ने मेरी बात पर ध्यान नहीं दिया। वो दुकानदार से बहुत ही महंगे महंगे जूते लेकर अपने पाँव में पहनती रही। दुकानदार भी बड़ी दिलचस्पी से मेरी बीवी को जूता पहना रहा था, जबकि दुकान के कोने में एक आदमी बैठा हुआ था जिसने मैले कुचैले कपड़े पहन रखे थे। चेहरे पर दाढ़ी नहीं थी, मगर बूढ़ा मालूम होता था। बालों में सफ़ेदी थी। वो आदमी मेरी बीवी को बड़े गौर से देख रहा था। मैं उसे देखता तो लगता जैसे वो आदमी मेरी बीवी को पहले से जानता हो, लेकिन मेरी बीवी का रवैया हरगिज़ ऐसा ना था। वो तो ऐसे जैसे उसे जानती भी नहीं थी। वो आदमी बार बार मेरी बीवी को देख रहा था। मुझे इसका यूं देखना अच्छा नहीं लगा। मैंने इसलिए अपनी बीवी को इशारा किया कि अब इस दुकान से हमें जल्दी जल्दी निकलना चाहिए, क्योंकि जाहिर है मुझे यहाँ का माहौल भी अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन क्या करता, मेरी बीवी तो बहुत ही ज़्यादा ज़िद्दी थी। कहने लगी कि मैं यहाँ से कोई अच्छा सा जूता खरीद कर ही जाऊँगी, आप आराम से बैठ जाएं। थोड़ी देर के बाद मुझे अपने दोस्त का फ़ोन आने लगा। वो मुझे किसी काम के लिए बुला रहा था। मैंने अपनी बीवी से कहा, अब तुम अपनी शॉपिंग बंद करो, हमें घर चलना है। वो कहने लगी कि ठीक है, मैंने जूते पसंद कर लिए हैं, अब बिल दे दें। जब मैंने बिल पर नज़र डाली तो मेरा दिमाग चकरा गया। बीवी ने 2 जूते खरीदे और 15,000 का बिल बन गया था। मैंने अपनी बीवी को गुस्से से कहा कि तुम पागल तो नहीं हो गई? मेरी जेब में सिर्फ 5,000 रुपये हैं और तुमने 15,000 की शॉपिंग कर ली। मैं ये सारा बिल कैसे चुकाऊँगा? तुम होश में हो और एक जूता वापस करो। मेरी बीवी ये सुनकर वहीं पर बैठ गई कि ऐसा कैसे हो सकता है कि दोनों जूते मेरी पसंदीदा हैं। मैं ये हरगिज़ वापस नहीं करूँगी। आप इसका बिल दे दें, वरना मैं यहाँ से नहीं जाऊँगी। अपनी बीवी की हठधर्मी देखकर मैं हैरान हो गया था। कोमल, आज तुम्हें हो क्या गया है? तुम पहले तो इतनी ज़िद्दी ना थी। मेरी बात सुनकर वो कहने लगी, बस जो भी है मुझे नहीं पता। मैं अपनी बहन की शादी पर यही जूते पहनूंगी और मुझे किसी अच्छी सी शॉप से 2 सूट भी लेकर दें। अपनी बीवी की ये बात सुनकर मुझे इस पर मज़ीद गुस्सा आने लगा। सोचा भी नहीं था कि वो इतनी ज़िद्दी और बागी निकलेगी। मैं तुम्हें कुछ भी नहीं लेकर दूंगा, चलो घर चलो। मैंने इसका बाजू पकड़कर दुकान से बाहर निकालने की कोशिश की, पर मेरी बीवी ने वहीं पर तमाशा खड़ा कर दिया। तुम मुझे ज़बरदस्ती नहीं लेकर जा सकते। ये जूते लो, वरना मैं यहीं पर बैठूंगी। दुकानदार तो अब बाकायदा इस बात पर लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे थे। मुझे बड़ा अजीब लग रहा था। मैंने बीवी को बहुत बार समझाने की कोशिश की, पर उसने मुझ पर चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। जब से शादी हुई है तुमने मुझे कभी मेरी पसंद की कोई चीज़ नहीं लेकर दी। मैंने तुमसे आज तक मांगा ही क्या है? 2 जूते क्या ले लिए, तुम्हारा रंग पीला पड़ गया। बीवी की बदतमीज़ी मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई। मैंने इसको थप्पड़ दे मारा। बीवी ने अपने चेहरे से नकाब उतार दिया और मुझे गालियां देना शुरू कर दी। पूरे बाजार में तमाशा लग गया था। मैं बीवी को घसीटता तब और भी तमाशा बन जाता। भरे बाजार में बीवी ने मेरी इज्जत की धज्जियां उड़ा दी थी। गुस्से में मेरे मुंह से 3 बार तलाक का लफ्ज़ निकल गया और वो जहाँ खड़ी थी वहीं पर साकत हो गई। मैं भी फटी फटी आंखों से इसे देखने लगा था। हमारी तलाक हो गई थी। इतना मजबूत रिश्ता चंद लम्हों में टूट गया था। मेरी बीवी की आंखों में आंसू से निकल आए। शायद इसे अंदाज़ा नहीं था कि मैं ऐसा कर लूँगा, लेकिन हम दोनों ही गुस्से के बहुत तेज़ थे।
तलाक वाकई हो चुकी थी। मेरा जिस्म कांप रहा था। मेरी बीवी ने मुझे नफरत भरी नज़र से देखा और कहने लगी, मैं सोच भी नहीं सकती थी कि तुम इतने कमज़र्फ निकलोगे। अब तुम्हारा मुझ पर कोई हक नहीं है। मुझे यहाँ से अपने माँ बाप के घर जाना होगा। सब लोग हम पर बातें बना रहे थे कि एक आदमी ने जूते की वजह से अपनी बीवी को तलाक दे दी। सब हमारा तमाशा देख चुके थे। मैंने अपनी बीवी से कहा कि मज़ीद यहाँ खड़े होकर हम दोनों का तमाशा ना लगवाओ। वैसे भी अब वो नरम पड़ चुकी थी। हम दोनों रिक्शे में बैठे और घर की तरफ चल पड़े। कोमल का तो रो रो कर बुरा हाल था। मैं इसे तसल्ली भी नहीं दे पा रहा था। घर आकर उसने खुद को एक कमरे में बंद कर लिया। मैं अपने कमरे में आ गया और मेरा दिल पूरी तरह से टूट चुका था। हम दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। मुझे अभी भी दुकानदारों की बातें तीर की तरह दिल में चुभ रही थी। दुकानदार ने यह भी कहा था कि अब तो ये दोनों एक दूसरे पर हराम हो गए हैं। अभी तक मैंने अपनी बीवी के मैके वालों को इस बात का नहीं बताया था, क्योंकि हम हरगिज़ नहीं चाहते थे कि हमारे दरमियान ज़माना आए और हम अलग हो जाएं। मेरी बीवी के घर वाले क्या सोचते कि मैं कितना कमज़र्फ इंसान हूँ जिसने उनकी बेटी को 6 माह बाद ही तलाक दे दी। और मेरी बीवी सारी रात रोती रही थी। हमारे दिलों में पुरानी यादें भी थीं और आने वाले वक्त का खौफ भी। सुबह के 8 बजे मेरी बीवी ने दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी। मैंने दरवाज़ा खोला। मेरी बीवी सामने एक शॉपर लेकर खड़ी थी। ये क्या है? मैंने पूछा तो कहने लगी, कल मैं झगड़े के वक्त ये जूतों वाला शॉपर गलती से उठाकर घर ले आई थी। दुकानदार को तो ये भी लग रहा होगा कि हम आपस में मियाँ बीवी ही नहीं, हमने तलाक का ड्रामा किया होगा ताकि उसके महंगे जूते लेकर दुकान से फरार हो सकें। बीवी की बात मेरे जहन पर हथौड़े की तरह लगी थी। दिल तो चाहता था कि ये जूते जला दूं। इनकी वजह से हम एक दूसरे से दूर हुए थे। मेरी बीवी कहने लगी कि तुम जाओ और उसे जाकर ये जूते दे आओ। मेरी बीवी ने ये बात तो कह दी थी, लेकिन मेरे लिए इस दुकान पर जाना इतना आसान नहीं था। मैं परेशान भी था और शर्मिंदा भी। मैं इस दुकानदार का सामना कैसे करूँगा जो ये जानता था कि जूतों की खातिर जिसने अपनी बीवी को तलाक दे दी। खैर मैं वहाँ पर पहुँच ही गया। दुकानदार को मैंने शॉपर दिया और कहा कि मेरे पास पैसे तो कल भी नहीं थे। इन्हीं पैसों की वजह से हमारी तलाक हुई है और आज भी नहीं है, इसलिए तुम ये जूते वापस रख लो। दुकानदार मेरी बात सुनकर फौरन बोला, अरे भाई तुम परेशान क्यों होते हो? बैठो, चाय पानी पी कर जाना, तुम्हारे लिए कुछ मंगवाता हूँ। और वैसे भी अब तो तुम्हारी बीवी से तलाक हो गई है। मैं तुम्हारा दर्द समझ सकता हूँ, इसलिए थोड़ी देर यहीं पर बैठ जाओ। मुझे इस दुकानदार पर गुस्सा आ रहा था, लेकिन मैं क्या करता। घर जाता भी तो घर में एक अजीब सी वहशत, एक अजीब सा सन्नाटा था जिससे मैं चाहकर भी नहीं तोड़ सकता था। मेरी बीवी जो कल तक मेरी हमसफ़र, मेरी शरीक हयात थी, अब वो मेरे लिए गैर महरम हो चुकी थी। इस आदमी ने मुझे अपनी दुकान पर बिठा लिया और मुझे समझाने लगा कि मैं आपको इस मसले का एक हल बता सकता हूँ जिससे ना आपकी बदनामी होगी और ना आपको रुसवाई का सामना करना पड़ेगा और आप वापस अपनी बीवी के लिए हलाल हो जाएंगे। आदमी की बात सुनकर मैं चौंक पड़ा। मैंने कहा कि क्या तुम कोई मुफ्ती थोड़ी हो? मैं मुफ्ती नहीं हूँ, लेकिन मेरे अब्बा आलिम दीन थे। मुझे हर एक मामले का इल्म है और मैं ये भी जानता हूँ कि तलाक की सूरत में मियाँ बीवी अगर फिर एक साथ रहना चाहें तो इन्हें क्या करना पड़ता है। मैं इसकी बात सुनकर वाकई पुरउम्मीद हो गया था। मेरा सारा गुस्सा उतर चुका था। क्या तुम वाकई मेरी मदद कर सकते हो? मैं तो बस यही जानता हूँ कि जब तलाक हो जाती है तो मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ कभी नहीं रह सकते। हाँ, लेकिन इसकी एक सूरत होती है कि अगर बीवी किसी दूसरे आदमी से निकाह कर ले, फिर वो आदमी कुछ दिन के बाद इसको तलाक दे दे, क्योंकि हलाला के बाद बीवी दोबारा से अपने पहले शौहर पर हलाल हो जाती है। ये सुनकर मेरी उम्मीद भी जागी थी और मैं परेशान भी हो गया था। अरे भाई, परेशान क्यों हो रहे हो? हलाला इसीलिए किया जाता है ताकि जो लोग एक दूसरे से गुस्से और जल्दबाजी की वजह से जुदा हो जाते हैं वो दोबारा से आपस में मिल सकें। और हलाला तो अल्लाह ताला की तरफ से मर्द के लिए एक सज़ा है कि वो अपने गुस्से की कीमत चुकाता है। मैं ऐसा नहीं कर सकता। मैं अपनी बीवी को किसी और के साथ नहीं देख सकता। मेरी बात सुनकर वो कहने लगा कि फिर तो तुम्हारी बीवी तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, वो तुम पर हराम हो गई है।
خاندان والوں کو جب یہ بات پتہ چلے گی تو پھر کس کس کو وضاحت دیتے پھرو گے۔ اسی لیے اب تمہیں شرعی قوانین کو مد نظر رکھ کر اپنی بیوی کا نکاح خود کروانا پڑے گا۔ یہ سن کر میں خاموش ہو گیا تھا۔ بات تو واقعی اس کی صحیح تھی۔ میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ میں اپنی بیوی کو دوبارہ حاصل کرنے کی خاطر کڑوا گھونٹ بھی برداشت کر لوں گا، لیکن اس سے پہلے مجھے اپنی بیوی سے پوچھنا ہوگا۔ ایسا کوئی قابل بھروسہ آدمی بھی ڈھونڈنا ہوگا جو کہ ہم پر بھروسہ کرے اور ہم اس پر کر سکیں۔ میں نے دکاندار کا شکریہ ادا کیا۔ تب وہ کہنے لگا کہ بھائی برا نہ مانو تو میں تمہیں ایک مشورہ دوں۔ جی ضرور، تم میرے بھائیوں جیسے ہو، اگر تم مناسب سمجھو تو میں تمہارے بھلے کے لیے خود کو اس نکاح کے لیے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے دکاندار کی نیت پر ایک لمحے کو شک ہوا تھا، لیکن اگلی بات جو اس نے کی تھی اس نے مجھے حیران کر دیا تھا۔ وہ کہنے لگا کہ میرے گھر چل کر میری اماں سے مل سکتے ہو، اور میری ماں بستر مرگ پر ہے۔ میری ابھی تک شادی نہیں ہوئی اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ میری ماں صرف 15-20 دن زندہ رہے گی۔ میری ماں کی شدید خواہش ہے کہ میں شادی کر لوں، جبکہ میں ابھی شادی کی جھنجھٹ میں پڑنا نہیں چاہتا۔ میں کسی اور لڑکی کو پسند کرتا ہوں۔ ابھی اس کے گھر والے نہیں مان رہے۔ مجھے ان کو مناتے ہوئے 1 سال لگ جائے گا، اور بیمار ماں کے ہوتے ہوئے مجھے رشتہ ہرگز نہیں دیں گے۔ ایسے میں اگر میں تمہاری بیوی سے نکاح کر لوں گا تو ان کو یہ لگے گا کہ میں نے ان کی خواہش پوری کر دی ہے، تو وہ آسانی سے مر سکیں گی۔ میں جھوٹ نہیں بول رہا۔ اس آدمی کی بات سن کر مجھے لگا میری تو واقعی میں بہت بڑی مشکل آسان ہو گئی۔ وہ کسی اور کو پسند کرتا تھا اور اپنی ماں کو صرف دکھانے کی خاطر شادی کرنا چاہتا تھا۔ اس میں برا ہی کیا تھا؟ میں نے اسے کہا کہ بھائی بات تو تمہاری صحیح ہے، لیکن یہ بتاؤ کہ یہ نکاح کا کیا کسی کو پتہ نہیں چلے گا؟ کیونکہ اگر میری بیوی کے میکے والوں کو پتہ چل گیا تو وہ اسے دوبارہ میرے پاس رہنے نہیں دیں گے، اور یہ کام بہت جلد کرنا ہوگا۔ مجھے اپنی بیوی کو واپس اپنے پاس لانا ہوگا۔ اگر ایسا نہ ہو سکا تو اس کے میکے والوں کو خبر ہو جائے گی اور میں کہیں کا نہیں رہوں گا۔ ہاں بالکل صحیح بات ہے، میں ایسے ہی کروں گا۔ تم مجھ پر بھروسہ رکھو۔ میری ماں بیچاری کب اللہ کو پیاری ہو جائے میں یہ نہیں جانتا۔ میں تو اپنی ماں کی آخری خواہش پوری کرنا چاہتا ہوں، اور اتنے کم وقت میں کوئی مجھے اپنی بیٹی نہیں دے گا، وہ بھی صرف اس لیے کہ میری ماں کی آخری خواہش ہے۔ تم سمجھ گئے ہو نا؟ اس آدمی کی باتیں سن کر میں نے اس پر یقین کر لیا، اور میں نے سوچ لیا تھا کہ میں اپنی بیوی کو اس آدمی سے نکاح کرنے کا کہہ دوں گا، اور کم سے کم اس طرح ہم دوبارہ ایک ساتھ تو ہو سکیں گے۔ دکاندار نے مجھ سے وعدہ کیا کہ وہ چند دن بعد میری بیوی کو طلاق دے دے گا اور اپنی ماں کو یہ کہے گا کہ ان کی بہو اپنے میکے گئی ہے۔ یہ بات سب سے بہترین تھی۔ اس طرح کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہمارے بیچ میں کیا ہوا ہے، اور میرا کام بھی ہو جاتا۔ میں گھر آیا، میری بیوی نے دروازہ کھولا، مجھ سے سلام بھی نہیں کیا اور اندر چلی گئی۔ میں اس کے پیچھے پیچھے آیا اور کہا کہ مجھے معاف کر دو کومل، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی، لیکن دیکھو ایک خوشخبری ہے۔ میں نے اسے روکا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ خوشخبری؟ تمہیں مذاق سوجھ رہا ہے؟ ہماری طلاق ہو گئی ہے اور ہم ایک دوسرے سے الگ ہو گئے ہیں، اور تمہیں خوشخبری سوجھ رہی ہے؟ میں نے اسے بتایا کہ ہم پھر سے ایک ہو سکتے ہیں، اور یہ بات میں نے بہت تفصیل سے ایک آدمی سے کی ہے۔ میں نے اپنی بیوی کو بتایا تو اس کی آنکھوں میں ہلکی سی چمک لوٹ آئی تھی۔ وہ کیسے؟ وہ یہ کہ اگر تم چاہو اور اجازت دو تو میں کچھ دن کے لیے تمہارا نکاح ایک آدمی سے کروا دوں گا۔ چند دن بعد وہ تمہیں طلاق دے دے گا اور پھر تم میری ہو جاؤ گی۔ ہم دوبارہ سے نکاح کر لیں گے، ہماری محبت پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائے گی۔ میری بات سن کر وہ رونے لگی۔ تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ میں نے آج تک تمہارے علاوہ کسی کا سایہ بھی خود پر نہیں پڑنے دیا۔ میں کسی اور سے نکاح کیسے کر لوں؟ اپنے شوہر والے حقوق کیسے دے دوں؟ یہ تو میرے لیے مرنے کے برابر ہے۔ میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتی۔ خدا کے لیے مجھے مار ہی دو، لیکن ایسی بات نہ کرو۔ میں اپنی بیوی کی وفاداری پر بہت پریشان ہو گیا تھا۔ وہ بہت وفادار تھی، میرے علاوہ کسی کا بھی سوچ نہیں سکتی تھی، لیکن اس وقت ہمارے پاس اور کوئی بھی حل نہیں تھا۔ بڑی مشکل سے میں نے اپنی بیوی کو منایا۔ میری بیوی میری محبت کی خاطر مان تو گئی تھی، لیکن اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ کہنے لگی، تم نے میری محبت کو پامال کیا ہے۔
ہم دونوں ہی ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے رو رہے تھے۔ صبح مجھے اس دکاندار کے پاس جانا تھا۔ میری بیوی بھی تیار تھی، اس نے خود کو برقعے میں ڈھانپ لیا تھا۔ آج اس نے سادہ سا لباس پہن کر خود کی پہچان بھی چھپا دی تھی۔ کچھ دیر بعد ہم دکان پر پہنچ گئے تھے۔ میں نے اس سے کہا کہ بھائی میری بیوی تمہارے ساتھ نکاح کرنے پر راضی ہے، لیکن تم وعدہ کرو کہ تم 3 دن بعد اسے طلاق دے دو گے، چاہے تمہاری ماں اس امر پر راضی ہو یا نہ ہو۔ اس آدمی نے وعدہ کیا اور کہا کہ وہ ایسا ہی کرے گا، مجھے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر وہ آدمی ہمیں لے کر ایک مسجد میں چلا گیا۔ میں نے اپنی بیوی کو پہلے ہی طلاق دے دی تھی، اس لیے میں خاموش بس ایک گواہ کی صورت میں بیٹھا رہا۔ میرے سامنے اس کا دکاندار کے ساتھ نکاح ہو گیا اور وہ اس دکاندار کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر اس کے گھر چلی گئی۔ اب میری بیوی کسی اور کی ہو چکی تھی۔ میرا دل بری طرح سے گھبرا رہا تھا۔ اتنی بے چینی، اتنی پریشانی آج تک میں نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ میرا ذہن بہت بری سوچوں میں پھنسا ہوا تھا۔ گھر پہنچا تو مجھے تیز بخار ہو چکا تھا۔ گھر جا کر خیال رکھنے والا بھی کوئی نہ تھا۔ میں نے خود ہی بازار سے کھانا منگوا کر کھا لیا اور سونے کے لیے لیٹ گیا، پر مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں ساری رات جاگتا رہا۔ وہ رات میں نے کانٹوں پر گزاری تھی۔ آج مجھے احساس ہو رہا تھا کہ وہ عورتیں جن کے شوہر دوسری شادی کر لیتے ہیں، انہیں کیسا محسوس ہوتا ہوگا۔ وہ تو پل پل مرتی ہوں گی۔ بڑی مشکل سے صبح ہوئی۔ اس آدمی کی دکان پر میں پہنچا، لیکن اس کی دکان بند تھی۔ میں نہ جانے کیوں اس سے بات کرنا چاہتا تھا، پر ظاہر ہے اس کا بھی نکاح ہوا تھا، اس نے خاندان والوں کو بھی تو کوئی نہ کوئی جواب دینا تھا۔ اگر وہ دوسرے دن ہی دکان پر آ جاتا تو عجیب سی بات لگتی، اس لیے میں نے اپنے دل کو تسلی دی اور پھر واپس اپنے گھر آ گیا۔ تنہائی میں وقت گزر رہا تھا، پریشانی تھی کہ بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ وہ دن میں نے کیسے کاٹا یہ میں ہی جانتا ہوں۔ میں اللہ تعالیٰ سے اپنے کیے کی معافی مانگنے مسجد میں نماز پڑھنے چلا جاتا۔ 2 دن ایسے گزر گئے، دل میں عجیب عجیب خیال آ رہے تھے۔ پھر تیسرے دن میں اسی دکاندار کی دکان پر گیا۔ میں نے اس سے زیادہ معلومات بھی نہیں لی تھی، بس اس کا نام اور پتہ معلوم تھا۔ مگر آج دکان پر ایک اور آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ جی آپ کون؟ اس نے مجھ سے پوچھا تو میں نے اسے ساری بات بتا دی۔ میری بات سن کر اس کے کان کھڑے ہو گئے۔ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ مالک نے تمہاری بیوی سے اس طرح سے نکاح کیا ہے؟ ضرور کوئی اور بات ہوگی۔ تم خواہ مخواہ میں میرے مالک پر الزام مت لگاؤ، ویسے انسان نہیں ہے وہ۔ جب میں نے اسے بتایا کہ تمہارے مالک کی والدہ بیمار ہیں اور اس نے ان کی خواہش کی خاطر میری بیوی سے شادی کی ہے، تمہارے مالک کا کہنا تھا کہ چند دنوں بعد اس کی والدہ نے مر جانا ہے اور وہ میری بیوی کو طلاق دے دے گا۔ میری بات پر وہ کہنے لگا کہ بھائی تم پاگل ہو کیا؟ میرے مالک کی والدہ تو صحت یاب اور اچھی بھلی ہیں، انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ہاں اتنا ضرور ہے کہ میرے مالک کسی لڑکی سے پیار کرتے تھے اور لڑکی بھی میرے مالک سے شادی کرنا چاہتی تھی، مگر اس لڑکی کے گھر والوں نے 6 ماہ پہلے اس لڑکی کی شادی کسی اور سے کر دی تھی، اس لیے مالک کی والدہ پریشان رہتی تھی۔ یہ سن کر میرا دماغ سن ہو گیا تھا۔ تو کیا اس آدمی نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا؟ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ آدمی میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کرے گا۔ بڑی مشکل سے میں اس کے گھر پہنچا۔ یہ بات مجھے مجبوراً اپنی بیوی کے گھر والوں کو بھی بتانی پڑی۔ انہوں نے مجھے الگ سے بے عزت کیا، لیکن جب ہم دکاندار کے گھر پہنچے تو ایک عجیب سا منظر دیکھنے کو ملا تھا۔ میری بیوی اس کے پہلو میں خوش باش کھڑی تھی۔ کومل کہنے لگی کہ میں اپنے نئے شوہر کے ساتھ خوش ہوں، مجھے اس سے طلاق نہیں چاہیے۔ اس نے مجھے بہت خوش رکھا ہے، میری ہر ضرورت کو پورا کیا ہے، مجھے عزت دی ہے، میری مرضی کے بغیر کچھ نہیں کرتا۔ میں تو ایسے پاگل انسان کے ساتھ نہیں رہ سکتی جس نے 15,000 کے جوتوں کے پیچھے مجھے طلاق دے دی۔ میں کوئی کھلونا نہیں ہوں، کل کو تم مجھے دوبارہ بھی طلاق دے سکتے ہو۔ ویسے بھی میں شاہزیب سے شادی کرنا چاہتی تھی، مگر میرے گھر والوں نے زبردستی میری شادی تمہارے ساتھ کر دی اور تم اتنے بیوقوف نکلے کہ تم نے خود ہی مجھے طلاق دے کر میری شادی شاہزیب سے کروا دی۔ اپنی بیوی کی باتیں میرے دل پر کسی ہتھوڑے اور تیر کی طرح لگ رہی تھی۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری بیوی ایسی نکلے گی۔ میں نے سن رکھا تھا کہ عورت کے کئی روپ ہیں اور آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی لیا تھا، مگر غلطی میری بھی تھی۔ میں نے جلد بازی میں
اپنی خوبصورت بیوی کو طلاق دے دی تھی